تو ہنی یہ تکلیف رہے گی بسم خستہ اللہ. حالوں کو، یہ تکلیف رہے گی خستہ حالوں کو، تو نے جا چمکایا ہے کن کالوں کو۔ اللہ. اور پاؤں پکڑ کر لوگ گرانا چاہتے ہیں، پاؤں پکڑ کر لوگ گرانا چاہتے ہیں، ذہن چلا کر آگے بڑھنے والوں کو۔ ہائے ہائے کیا ہی کھیلے، بہت خوب ہم؟ یار. ارے پاؤں پکڑ کر لوگ گرانا چاہتے ہیں، پاؤں پکڑ کر لوگ گرانا چاہتے ہیں، ذہن چلا کر آگے بڑھنے والوں کو۔ اور ہنی الٹی چال کا آسرا لینا پڑتا ہے۔ ہائے ہائے. ارے الٹی چال کا آسرا لینا پڑتا ہے، سیدھی بات سمجھ نہیں آتی سالوں کو۔ ہائے ہائے کیا ہی کہنے، بہت خوب، مقرر کیجئے. درویش بھائی ویلکم۔ الٹی چال کا آسرا لینا پڑتا ہے، الٹی چال کا آسرا لینا پڑتا ہے، سیدھی بات سمجھ نہیں آتی سالوں کو۔ اور ہنی بیٹھے بیٹھے یوں ہی کسی کا ذکر چلا، بیٹھے بیٹھے یوں ہی کسی کا ذکر چلا، چلتے چلتے بھول گئے سب چھالوں کو۔ اللہ اللہ کیا ہی کہنے. سنیے درویش. اور بہت شکریہ محبتیں۔ اور ربط ضروری ہوتا ہے، شرمندہ ہوں، ربط ضروری ہوتا ہے، شرمندہ ہوں، آنے والوں زنگ لگا ہے تالوں کو۔ اللہ اللہ. عباس ویلکم، ویلکم بیک ساگر۔ ہاں ربط ضروری ہوتا ہے، شرمندہ ہوں، آنے والوں زنگ لگا ہے تالوں کو۔ اور درویش کوئی تو پوچھے جا کر حسن کی پریوں سے، ہنی ارے کوئی تو پوچھے جا کر حسن کی پریوں سے، کیا ملتا ہے رول کے بھولے بھالوں کو۔ اللہ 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 کیا ہی کہنے، کیا ہی کہنے، بہت ہاں خوب. سنیے درویش. ارے کوئی تو پوچھے جا کر حسن کی پریوں سے، کوئی تو پوچھے جا کر حسن کی پریوں سے، کیا ملتا ہے رول کے بھولے بھالوں کو۔ اور رکھوالوں کے خواب میں لاشیں بولیں گی، رکھوالوں کے خواب میں لاشیں بولیں گی، نیند نہیں کرنی ہوتی رکھوالوں کو۔ اللہ اللہ اللہ. بہت شکریہ۔ اور یہ کچھ لائنز پہلے بھی سنائی ہیں، فرمائش ہے پھر سے سنا رہا ہوں۔ درویش جی آپ بھی نہیں تھے بسم اللہ. کہ نقش ماضی کے جو باقی ہیں مٹا مت دینا، یہ بزرگوں کی امانت ہے گوا مت دینا۔ اور درویش وہ جو رازق حقیقی ہے اسی سے مانگو، وہ جو رازق حقیقی ہے اسی سے مانگو، رزق برحق ہے کہیں اور صدا مت دینا۔ اللہ اللہ.
वो जो राज़-ए हकीकी है उसी से मांगो, रिज़्क बरहक है कहीं और सदा मत देना। और दरवेश, भीख मांगो भी तो बच्चों से छुपा कर मांगो। हाय हाय हाय। हम्म अल्लाह अरे भीख मांगो भी तो बच्चों से छुपा कर मांगो। तुम भिखारी हो कहीं उनको बता मत देना। अरे यार क्या बड़ी लाइन है। हम्म ये मुकर्रर करें यार, जी यार नहीं, ज़रूर क्या ज़रूर ज़रूर मुआफ़तें। क्या कहने, ये बड़ी गहरी लाइन है यार, कमाल है। भीख भीख मांगो भी तो बच्चों से छुपा कर मांगो। भीख मांगो भी तो बच्चों से छुपा कर मांगो। तुम भिखारी हो कहीं उनको बता मत देना। हाय हाय हाय, कहते हैं छोटे बड़ों क्या से ही सीखो, खूब है यार जी। वही लाइन है इसमें यार, क्या कहने और चाहिए, बहुत शुक्रिया। क्या ही कहना। और दरवेश, सुबह सादिक में बहुत देर नहीं है लेकिन हाँ सुबह सादिक में बहुत देर नहीं है लेकिन कहीं उजलत में चिरागों को बुझा मत देना। अरे हाय हाय, अल्लाह क्या बात, बहुत और बहुत आला। दरवेश, मैंने जो कुछ भी कहा सिर्फ मोहब्बत में कहा। हाँ, हाँ मैंने जो कुछ भी कहा सिर्फ मोहब्बत में कहा। मुझको इस जुर्मे मोहब्बत की सज़ा मत देना। अरे क्या ही कहने, बहुत खूब। और वेलकम बाबर भाई, बहुत शुक्रिया चार्ली। और दरवेश, सहरा का सफ़र था तो शजर क्यों नहीं आया। हाँ सहरा का सफ़र था तो शजर क्यों नहीं आया। मांगी थी दुआएं तो असर क्यों नहीं आया। और देखा था जिसे हमने कभी शौक़ तलब में, देखा था जिसे हमने कभी शौक़ तलब में, महताब सा वो चेहरा नज़र क्यों नहीं आया। अरे क्या ही खूब है यार, क्या ही खूब है जी। और दरवेश, हम लोग तो मरते रहे किस्तों में हमेशा। हम लोग तो हाय मरते रहे, हम लोग तो मरते रहे किस्तों में हमेशा, फिर भी हमें जीने का हुनर क्यों नहीं आया। हाय हाय हाय, क्या कहने, अल्लाह क्या कहने, क्या और बहुत। हनी दरवेश, लगता है मुकद्दर में मेरे साया नहीं है। हाँ, लगता है मुकद्दर में मेरे साया नहीं है। मुद्दत से सफ़र में हूँ तो घर क्यों नहीं आया। हाय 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 हाय, अल्लाह अल्लाह क्या कहने, जियो यार, क्या क्या ही कहने। लगता है मुकद्दर में मेरे साया नहीं है। मुद्दत से सफ़र में हूँ तो घर क्यों नहीं आया। और बहुत उम्दा। बहुत शुक्रिया। और मकता इसका कि जिसके लिए बैठे थे बिछाए हुए आंखें। अरे जिसके लिए बैठे थे बिछाए हुए आंखें, महफिल में अभी तक वो बशर क्यों नहीं आया। अल्लाह अल्लाह क्या कहने यार, क्या कहने, जिसके लिए बैठे थे बिछाए हुए आंखें, महफिल में अभी तक वो बशर क्यों नहीं आया। क्यों नहीं आया। बहुत
بہت شکریہ آپ سب کا. اور